अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वबुर्रिज़तिल जहीमु लिलगावीन। और जहन्नम बहके हुए लोगों पर ज़ाहिर कर दी जाएगी। सूरत अश-शुअरा आया 91। वबुर्रिज़तिल जहीम, और जहन्नम लोगों पर ज़ाहिर कर दी जाएगी। इस दिन जहन्नम का पर्दा खोल दिया जाएगा। लिलगावीन, बहके हुए जो रसूलों को झुठला रहे थे, जिन्होंने हराम काम किए और अल्लाह की नाफरमानियाँ की, उनके सामने जहन्नम ज़ाहिर कर दी जाएगी। इससे हिजाब उठा दिया जाएगा। फिर उससे एक गर्दन निकलेगी जो एक ऐसी खौफनाक आवाज़ से गरजेगी जिससे कलेजे मुंह को आ जाएंगे। फिर जहन्नम वालों से ज़ज्र तौबीख के तौर पर कहा जाएगा, कहाँ है तुम्हारे झूठे माबूद जिनकी तुम दुनिया में इबादत करते थे और सच्चे माबूद को जो अल्लाह ताला है छोड़ बैठे थे? क्या आज वो तुम्हारे कुछ मदद कर सकते हैं? वो तुम्हारी तरफ से कुछ इंतकाम बदला लेने पर कादिर हैं? अफसोस, आज उनमें से कोई भी तुम्हारे काम नहीं आएगा। वो तो अपने आप ही को अल्लाह के अज़ाब से ना छुड़ा सके, यहाँ तक कि तुम्हारे क्या काम आएंगे, वो खुद नहीं अपने आप को बचा सके। तुम और तुम्हारे माबूद जहन्नम का ईंधन है। सब इसमें झोंक दिए जाएंगे। आज सब के सब जहन्नम में औंधे लटकाए जाएंगे और सब ऊपर तले इसमें झोंक दिए जाएंगे। वकील लहुम ऐनमा कुंतुम ताबुदून, और उनसे कहा जाएगा, वो कहाँ है जिनकी तुम इबादत करते थे। सूरत अश-शुअरा आया 92। वकील लहुम, और उनसे कहा जाएगा, यानी क़यामत के दिन गैरुल्लाह के पुजारियों से पूछा जाएगा, ऐनमा कुंतुम ताबुदून, कि वो कहाँ है जिनकी तुम इबादत करते थे, यानी कहाँ है तुम्हारे झूठे माबूद जिनकी तुम इबादत करते थे। मिन दूनिल्लाहि हल यंसुरूनकुम औ यंतसिरून, अल्लाह ताला के सिवा क्या वो तुम्हारी मदद कर सकते हैं? क्या वो अपना बचाव कर सकते हैं? सूरत अश-शुअरा आया 93। मिन दूनिल्लाहि, अल्लाह ताला के सिवा, यानी अल्लाह के सिवा जिनको पूजा करते थे, हल यंसुरूनकुम औ यंतसिरून, क्या वो तुम्हारी मदद कर सकते हैं या वो अपना बचाव कर सकते हैं? बुतों के बारे में लोगों का ये खाम ख्याल है कि वो नफ़ा पहुँचाने और नुकसान देने में कुदरत रखते हैं। अल्लाह ताला ने यहाँ नफ़ा और नुकसान पर उनकी बेख्तियारी को आखिरत के मंजर में रख कर समझाया है ताकि लोग इबरत हासिल करें। यहाँ बुतों की मदद से मुराद अज़ाब को टाल देने के लिए मदद है। बुतों के बचाव से मुराद उनका खुद ही अपनी ज़ात को अज़ाब से बचा लेना है। ज़माना जाहिलियत में मेरे पास एक पत्थर था, एक सहाबी बयान करते हैं, जिसे हमने अपने हाथों से तराशा और जिसकी मैं अल्लाह ताला की अलावा इबादत करता था। मैं खालिस उम्दा दूध लेकर आता जो मेरे नज़दीक सबसे ज़्यादा कीमती होता और उस बुत पर बहा देता। फिर कुत्ता आता और मज़े से लेकर उसे चाट लेता, फिर वहीं टांग उठाकर पेशाब कर देता। नाउज़ु बिल्लाह, अस्तग़फिरुल्लाह। फ़कुबकिबू फ़ीहा हुम वल-गाऊन, फिर वो बहके हुए लोग भी ऊंधे मुंह इसमें डाल दिए जाएंगे। सूरत अश-शुअरा आया 94। फ़कुबकिबू फ़ीहा, फिर ऊंधे मुंह उसमें डाल दिए जाएंगे, यानी उन्हें ऊंधे मुंह डाल दिया जाएगा। कुबकिबू, इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह ताला ने तर्जुमा किया, दोज़ख में उनको इकट्ठा कर दिया जाए। मुजाहिद रहमतुल्लाह अलैह ने तर्जुमा किया, ऊंधे मुंह गिरा दिया जाए, एक दूसरे पर डाल दिया जाए। अहले दोज़ख को दोज़ख में फेंकने का तरीका ये होगा, पहले एक दोज़खी को ऊंधे मुंह दोज़ख में फेंका जाएगा, ऊपर से दूसरे को, फिर ऊपर से तीसरे को, गोया उनको दोज़ख में इस बेतरतीब से फेंका जाएगा जैसे कूड़ा क्रिकेट ढेर के ऊपर फेंका जाता है। हम वो लोग, यानी झूठे माबूद जिनकी वो लोग इबादत करते थे, वल-गाऊन, और बहके हुए उन लोगों को भी जो इनकी इबादत करके गुमराह हो गए। व जुनूद इब्लीस अजमाउन, और इब्लीस के लश्कर सब के सब। सूरत अश-शुअरा आया 95। व जुनूद इब्लीस, और इब्लीस के लश्कर, इब्लीस की इताअत करने वाले मुराद हैं, ख़ास जिनों में से हों या इंसानों में से। अजमाउन, सब के सब, अव्वल से आखिर तक तमाम शयातीनी लश्करों को जहन्नम में धकेल दिया जाएगा। यानी शयातीन, जिन्हों इंस, जिन्हें इब्लीस गुनाहों पर उकसाया करता था, उनके शिर्क और अदम ईमान की वजह से उन पर मसलत हो गया था, और जिन्हों इंस उसके दाई बनकर उसको राज़ी करने के लिए तगदो किया करते थे। जहन्नम में झोंके जाने वाले ये तमाम लोग या तो इब्लीस की अताअत की तरफ दावत देते थे, या वो लोग थे जो इस दावत पर लब्बैक कहते थे।
ان کے شرک میں اس کی تقلید کرتے تھے۔ دوزخ میں پھینکے جانے والے لوگ 3 طرح کے ہوں گے، ایک مشرک لوگ، اللہ کے سوا دوسروں کی عبادت کرنے والے، دوسرے ان کے معبود خواہ وہ جاندار ہوں یا بے جان، تاکہ مشرکوں کی حسرت میں مزید اضافہ ہو، تیسرے ابلیس کے لشکر جو ان کی گمراہیوں کا اصل سبب بنے۔ قالوا وہم فیہا یختصمون، وہ کہیں گے اور وہ سب اس میں باہم جھگڑیں گے۔ سورۃ الشعراء آیا 96۔ قالوا، وہ کہیں گے، یعنی ابلیس کے لشکر ان بتوں سے کہیں گے جن کی وہ عبادت کرتے تھے، وہم فیہا یختصمون، اور وہ سب اس میں باہم جھگڑیں گے، جہنم میں گمراہ کرنے والے گمراہ ہونے والے آپس میں جھگڑیں گے۔ تاللہ ان کننا لفی ضلال مبین، اللہ تعالیٰ کی قسم بلا شبہ ہم کھلی گمراہی میں تھے۔ سورۃ الشعراء آیا 97۔ تاللہ، اللہ کی قسم، گمراہ ہونے والے اللہ کی قسم کھا کر پورے یقین سے کہیں گے، انا کننا لفی ضلال مبین، بلا شبہ ہم کھلی گمراہی میں تھے، ہم صاف اور کھلی گمراہی میں تھے، یعنی جب تمہاری اطاعت کرتے تھے تو یہ گمراہی تھی، یعنی عبادت، محبت، خوف اور رجا میں ہم تمہیں رب کائنات کے برابر ٹھہرایا کرتے تھے اور تمہیں بھی ویسے ہی پکارتے تھے جیسے رب تعالیٰ کو پکارتے تھے، تب ان پر انہی کی گمراہیاں عیاں ہو جائیں گی اور اپنی سزا میں اللہ تعالیٰ کے عدل کا اقرار کرتے ہوئے کہیں گے یہ سزا پر محل ہے، یعنی ہم پر واجب تھی، صحیح سزا ہے۔ اذ نسویکم برب العالمین، جب ہم تمہیں جہانوں کے رب کے برابر ٹھہراتے تھے۔ سورۃ شعراء آیا 98۔ اذ نسویکم برب العالمین، جب ہم تمہیں جہانوں کے رب کے برابر ٹھہراتے تھے، یعنی جو تراشیدہ پتھر یا بے اختیار لوگ جن کو ہم رب العالمین کے برابر درجہ دیتے تھے، وہ تخلیق میں نہیں عبادت میں بتوں کو جہانوں کے بادشاہ کا ہم اللہ قرار دیتے تھے۔ وما اضلنا الا المجرمون، اور ہمیں گمراہ نہیں کیا مگر ان مجرموں نے ہی۔ سورۃ الشعراء آیا 99۔ وما اضلنا، اور ہمیں گمراہ نہیں کیا۔ قیامت کے دن وہ اپنے رہنماؤں کے بارے میں لوگ یہ جان جائیں گے، انہی مجرموں نے ہمیں گمراہ کیا جن کے بارے میں کچھ سوچ بھی نہیں سکتے تھے کہ ہمیں رب سے دور لے جانے والے گمراہ کرنے والے ہیں۔ حشر کے میدان میں ان کا جرم کھل جائے گا۔ الا المجرمون، مگر ان مجرموں نے ہی، یہاں مجرموں سے مراد جھوٹے لیڈر رہنما ہیں۔ رب العزت نے اس کی وضاحت فرمائی اور کہیں گے، اے ہمارے رب، یقیناً ہم نے اپنے سرداروں اور اپنے بڑوں کی اطاعت کی تو انہوں نے ہمیں سیدھے راستے سے گمراہ کر دیا۔ سورۃ الاحزاب آیا 67۔ فما لنا من شافعین، بس اب ہمارے لیے کوئی سفارش کرنے والے میں سے نہیں کہ کوئی ہماری سفارش کر دے۔ بس اب ہمارے لیے کوئی سفارش کرنے والوں میں سے نہیں۔ سورۃ الشعراء آیا 100۔ فما لنا، بس ہمارے لیے حشر کے میدان میں انسان کہیں گے اب ہمارے لیے کوئی سفارش کرے، من شافعین، کوئی سفارش کرنے والوں میں سے نہیں، یعنی کوئی ہماری سفارش کرے، ہمیں ڈیفینڈ کرے، ہمارے عذاب کو ہم سے کم کرائے، ہمیں بچائے۔ یہ اعتراف قیامت کی حالات کی شدت کا پتہ دیتا ہے۔ رب العزت فرماتے ہیں، نہیں وہ انتظار کرتے مگر اس کے انجام کا، جس دن اس کا انجام آ جائے گا۔ جن لوگوں نے اس سے پہلے ہی اسے بھلا دیا، وہ بول اٹھیں گے، ہمارے رب کے رسول یقیناً حق لائے، تو کیا اب ہمارے کچھ سفارشی ہیں جو ہمارے لیے سفارش کریں، یا ہمیں واپس بھیج دیا جائے، ہم واپس بھیج دیے جائیں تو ہم اس سے مختلف عمل کریں جو ہم کیا کرتے تھے۔ یقیناً انہوں نے اپنی جانوں کو ہی خسارے میں ڈالا اور ان سے گم ہو گیا جو جھوٹ کھڑا کرتے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم، ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہر نبی کے لیے ایک دعا ہوتی ہے جو ضرور قبول کی جاتی ہے، تو ہر نبی نے جلدی کی اپنی اس دعا کو دنیا میں ہی مانگ لیا، اور میں نے اپنی دعا کو قیامت کے دن اپنی امت کی شفاعت کے لیے سنبھال رکھا، اور اگر اللہ نے چاہا تو میری شفاعت میری امت کے ہر اس آدمی کے لیے ہوگی جو اس حال میں مر گیا کہ اس نے اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرایا۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت میں شامل کرنا، اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں جنت الفردوس میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ دینا، اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے ہمیں آخرت میں سرخرو فرمانا، اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں قیامت والے دن
ہمیں بچا لینا جہنم کی آگ سے. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں قرآن و سنت پر عمل کرنے کی توفیق دے اور اس پر جما دے. آمین یا رب العالمین.